तुम हो इब्ने मुलजिम। मत पूछो, मैंने खुद को तंबीह की है। तुम्हें हाथ के बजाय अपना सीना चाक करना था। अंदर आ जाओ। तुम्हारा जहन काम कर रहा है? मुझे ताज्जुब है कि घर का रास्ता कैसे याद रहा। जो अशास नहीं मालूम कितनी बार दीवार से टकराया। देख रहे हो तुमने मेरे साथ क्या किया है, किस बदअंजाम जंग से आ रहा हूँ। ये तो कुछ भी नहीं। तुम जैसे सरदार इश्क को तो ताबूत में आना चाहिए था। ये हाथ का जख्म तो बड़ा मामूली सा है। मैं जिंदगी भर इश्क की खुदा में जलता रहा, अब वो इश्क की आग ठंडी हो गई है। वो दिल जो खुदा की याद में तड़पता था, अब कुताम की याद में तड़पता है। तुम भी मेरे इस गुनाह में शरीक हो अशाज। कौन सा गुनाह मोमिन? कुलसूम, सुनो कुलसूम। अशाज, वो मेरी बीवी बन जाएगी। अगर तुम उसके पसंदीदा मर्द बने तो? जरूर बनूंगा। अगर धोखे और चक्कर से बचे रहे तो मैं खुद ये रिश्ता करा दूंगा। बताओ मैं क्या करूं। वक्त आने पर समझ लोगे। अभी तो मैं तुम्हारा जख्म बनकर दूं। तलवार इश्क तेज होती है इब्ने मुलजिम। बहुत खूब, जाओ जाओ, सफ में खड़े हो जाओ। नाम सदूक। लो, ये जरा पहन लो। आ गया भाई, तलवार या नेजा? नाम बताओ। साद बिन हसामा, कबीला मनी मर्रा। जाओ बाहर सफ में। और ये ढाल। नाम मालूम होता है कि अली की चीखों पुकार ने शहर अरवाह के मुर्दों को जगा दिया है। हमें भूल न जाना सरदारो। जाओ खुदा का शुक्र मनाओ कि सिफीन की खयानत और दीगर शैतानतों के बावजूद तुम्हारी जबान अभी सालिम है। ये अली के करम का सदका है अशस। तुमसे कैसे बात की जाए, जानता हूं जुंदब। तुम्हारी मंतिक यानी तलवार। ठीक है, तुमसे जब बात करूंगा तब तलवार बांधे हूं। हाँ उदय, तुम शोहरत याफ्ता हातिम ताई के बेटे। तुम्हारा बाप तो एक साखी आदमी था, लेकिन बेटा ऐसा नाखलफ के तमाम मनसूबों पर कब्जा करके बैठ गया। अली ने तुमको कहां का महल देने का वादा किया है? अगर दीन मोहम्मदी में कहीं कोई कसर देखो तो समझ लो कि उसकी एक एक ईंट चोरी और खयानत के जरिए मुहैया की गई है। अफसोस के जमाने में कोई पलट के नहीं आता। कहां है अबू जर जैसे जिसने एक हड्डी से मुफसिदों के महलों को ढा के रख दिया? वो कहां चला गया? नहीं चाहता था किसी मुनाफिक का खून इस मस्जिद में बहे। जाओ अशस, जाओ माविया को जाके लिख दो कि वह तुम्हारे लिए कोई नया काम सोचे। अली की फौज में तुम्हारा काम खत्म हो चुका है। जाओ।
पसंद आया मुझे, हुनरमंद इंसान है। अच्छी मश्क दिखाई। मश्क दिखाई, अगर शहरा कट जाती तो मर जाता, अगर टांग टूट जाती तो हमारा सारा काम खराब हो जाता। मेरे ख्याल में वो अली को मार सकता है। वो कैसे? उसने खुद को जख्मी कर लिया लेकिन गुनाह नहीं किया। बगैर खौफ किए खिड़की से कूद भी गया। वो मुकम्मल मेहरबानी है। खो दिया, उसने खुद को खो दिया। तुम्हारे फराक में जो बातें वो कर रहा है मैंने आज तक किसी से नहीं सुनी। वो बिल्कुल अली को भुला चुका है। अगर तुम सुन लो कि कैसी उल्टी उल्टी बातें करता है तो तुम्हारा दिमाग खराब हो जाए। सुने बगैर ही जानती हूँ। जानती हो? वो मुझे रहमत का फरिश्ता जानता है जिसे खुदावंद मुताल ने इसके लिए करार दिया ताकि वो मुसीबत से बच जाए। अच्छा, तो वो जो जुमले तकरार करता है वो यहां इल्हाम होते हैं। मैं अंधा था, बीना हो गया। अंधा था, बीना हो गया। मेरा दिल इल्हाम कुदसिया से रोशन हो गया। मैंने उसे मजनून बनाने के लिए तुम्हारे पास भेजा था। तुम्हें दुख्तर कूफा की खासियत का इल्म होना चाहिए था। गुदाम मुनसरिफ हो गया है, अली के कत्ल से मुनसरिफ हो गया है, समझ रही हो? वो मुनसरिफ हो गया है तो तुम क्यों जल रहे हो? नहीं, नया रोज नया रोजगार। मुझसे इतनी बेजार क्यों है? तेरी मदद करता हूं, क्या बुरा करता हूं? मैं अली को मारने के लिए दलील रखती हूँ, तुम क्यों? कूफे के अक्सर लोग अली की सियासत से तंग आ चुके हैं। मुद्दत से कूफे में कोई हंसा नहीं है। तुम अपनी अमीरी के आजादार हो, ईरानी खजानों के सिक्कों की झनकार के चले जाने के दागदार हो। तुम रियाकारों के सरदार हो अशस। काश मुझे मालूम होता कि तुमने कौन सी हुकूमत के बदले अली के खून का सौदा किया है। फायदे में हम दोनों ही शरीक हैं। मसले को यहीं खत्म कर दो। मेरे साथ दुश्मनी करोगी तो हर सूरत में अली का फायदा होगा। ठीक है, लेकिन दुआ करो कि मेरी जिंदगी में दोबारा जाहिर ना होना। इब्ने मुलजिम के हाथ कांप गए हैं, दिल लरज रहा है, कदम डगमगा रहे हैं और तलवार कुंद हो गई है। उसे तैयार करो कुताम, तैयार करो। वो तुम्हें चाहता है और तुम खूने अली। बस अपना महर खूने अली को करार दो। कबूल किया। जाओ मेरे शौहर को घर भेज दो। मुबारक हो। ए खुदा, मेरी आबरू बचा ले, मेरी मोहब्बत उसके दिल में डाल दे। हुस्न को उसकी निगाह में अच्छा कर दे। मेरी जबान को कुव्वत गोयाई दे ताकि दिल की बात उससे आसानी से कह सकूं।
اے میری جان جگر، تیری آنکھوں کی سیاہی رات کی سیاہی سے زیادہ سیاہ، اور تیری آنکھوں کی سفیدی صبح کی سفیدی سے بہتر ہے۔ اے جادوگرنی، تیری خمار آلود آنکھیں میرے وجود کے باغ کو پھولوں اور شگوفوں سے پر کر دیتی ہے۔ اے وہ کہ جس کے سانس مجھ کو امبر کی خوشبو دیتے، نہیں امبر نہیں، اے جس کے سانس باد صبا ہیں، اور میں کیا، میں نے تیرے وجود میں اپنی بلند آرزوؤں کو تلاش کر لیا ہے۔ تو لطیف ہے، نسیم صبح کی طرح، نہیں نسیم نہیں، نسیم صبح کی لطافت دیکھی جا سکتی ہے۔ تو لطیف ہے، شبنم کے قطرے کی طرح، خرم ہے بہار کی طرح۔ اے میرے دل، ایک نگاہ دیکھ تو نے میرا کیا حال کر دیا۔ میں نے ایک عمر سجدے میں گزاری، یاد خدا سے غافل نہ رہا۔ وائے ہو مجھ پر، وائے ہو مجھ پر، میں تو خدا کو بھلا چکا ہوں، اب تیرا ہی ذکر میری زبان پر رہتا ہے۔ اب تو میرے دل پر حکومت کرتی ہے، خدا نہیں۔ دھتکارنے سے بہتر ہے تو مجھے قتل کر دے۔ خوب ہو؟ خوبی تو آپ کے جمال میں ہے میری جان۔ کچھ تو کہو۔ میں کیا کہوں، آپ کے ہوتے ہوئے میری زبان ساتھ نہیں دیتی جان من۔ ٹھیک ہے، پھر میں چلی جاتی ہوں۔ رک جاؤ، نہ جانا۔ اے چمکتے ہوئے سورج، مجھ پر اپنے نور کی کرنیں نچھاور کر۔ شاعر ہو؟ نہیں، میں کچھ بھی نہیں ہوں، جو کچھ بھی ہوں آپ کے حسن کی کشش کی وجہ سے ہوں۔ کیوں اپنے آپ کو تکلیف دیتے ہو؟ ایسی بات کرو کہ میں بھی سمجھ سکوں۔ نہیں پوچھو گی میں کون ہوں؟ میرے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ تم نہروان سے بچ کر آئے ہو۔ یہ بتاؤ کہ تم نے مجھے کیوں پناہ دی؟ میرے گھر میں تمہارا رہنا ایک ایسے شخص کی یاد تازہ کرتا ہے جسے میں اپنی طرح ہی چاہتی تھی۔ میرے بابا، وہ بھی تمہاری طرح اہل ذکر اور اہل زہد تھے۔ خدا ان کی مغفرت کرے۔ ہم دونوں ایک ہی مصیبت کے شکار ہیں۔ اس لباس میں تم کتنی اچھی لگ رہی۔ تم نے بھی اپنا ہاتھ بہت اچھا کاٹا ہے۔ ہم دونوں باشعور بھی ہیں اور صاحب اختیار۔ ہمیں اشر جیسے لومڑی صفت سرپرست کی ضرورت نہیں۔ جو چاہتے ہو خود مجھ سے کہو۔ خدا مجھے مار ڈالے، کہنے کو تو بہت کچھ ہے،
لیکن زبان ساتھ نہیں دیتی، شرم مانے ہو جاتی ہے۔ میں آپ سے سمجھ گئی، رہنے دو۔ میری مہر کا کیا کرو گے؟ تمہارا مہر میری جان ہے۔ 3000 دینار نقد؟ ضرور دوں گا، ایک کنیز؟ وہ بھی خرید لوں گا۔ ایک جام خون؟ خون؟ ہاں خون، میرے داغے دل کا مرہم علی کا خون ہے، تمہیں علی کو مارنا ہوگا۔ نہیں نہیں نہیں، میں نے علی کی جان مانگی ہے، تمہاری نہیں۔ خدا کی قسم میں کوفہ آیا ہوں صرف علی کا خون بہانے کی خاطر۔ یہی تلوار گواہ ہے جس کو میں نے 1000 دینار میں خریدا اور اس کو 1000 دینار کا زہر پلوایا۔ لیکن سنو، علی کو مارنے کا مطلب اپنی جان سے ہاتھ دھونا ہے۔ علی کے چاہنے والے مجھے قتل کر دیں گے۔ تمہاری تلوار تیز ہے؟ ہاں ہاں، تمہاری قاتل نگاہوں کی طرح تیز ہے۔ دیکھو۔ ایک سیب اٹھاؤ۔ اٹھاؤ۔ ہوا میں اڑاؤ، چلو اڑاؤ۔ علی کو قتل کر سکتی ہے۔ اصحاب علی کے قصاص سے بچنے کے لیے ہزاروں مطمئن طریقے موجود ہیں۔
अगर इस रोशनी में तुम्हारा चेहरा न दिखाई दिया होता तो तुम्हारी गर्दन तो गई थी। हुर्मत फातिमा की वजह से इस घर में खून शमशीर की बातें करना हराम है। क्या बात है अली और उनके खानदान की। ये खलीफा खुदा है, इन पुरा शोब रातों में मफलूज और अंधों के लिए अपने दोष पर ना जाने क्या क्या उठाए वीरानों की सैर करते हैं। हसन, हुसैन और अब्बास भी नुखैला में रातें गुजार रहे हैं ताकि लश्कर कूफा को आमादा कर सकें। और तुम इस महरम तरीन घर के दरो दीवार में ना जाने किस गुमशुदा की तलाश में हो। अली को देखा तुमने? नहीं देखा। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मोहम्मद, वो चिराग और ये रही तलवार, तुम पहरा दो, मैं अली को ढूंढने जाता हूं। काश ये पांचों उंगलियां एक जैसी होती। ये इसकी तरह, वो उसकी तरह होती। नहीं, क्यों? इसलिए कि जो भी फातिमा से दूर है जुल्फ़िकार से दूर है। बेरहमियों के इस नापाक देव को जुल्फ़िकार ही कत्ल कर सकती। मेहरबान माँ का महरिया, उनके हाथ का बनाया हुआ दस्ता बाबा के हाथ पर ही जचता है। खुशकिस्मत है हसन, खुशकिस्मत है हुसैन, खुशकिस्मत है हर वो शख्स जो फातिमा ज़हरा से नज़दीक हो। खुशकिस्मत है मुर्गाबियों कबूतर, खुशकिस्मत है इस घर की दीवारें और ईंटें। काश मेरी माँ भी फातिमा होती। कहां गए खुदा ही जानता है। बहुत जल्दी वापस आ गए उदय। शहर ऐसे लोगों से भरा हुआ है जो नकाब पहनते हैं ताकि पहचाने ना जाए। अब मैं क्या कहूं, कहां तलाश करूं? तुम जुल्फ़िकार के साए में हो उदय, किस चीज से डरते हो? जुल्फ़िकार के साए में तो हूं, मगर बूढ़ी औरतों की तरह शदीद फिक्रमंद हूं। उदय, अली इसलिए अली हैं कि वो तकदीर इलाही के सामने हमेशा तस्लीम है। मुझसे फलसफा और तकदीर की बात ना करो। अगर अली जिंदा रहें तो तकदीर का भी इसी में फायदा है। الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. میرے دل پر پتھر جیسا وزن ہے. زبان ساتھ نہیں دیتی. ساری باتیں بھول چکا ہوں. میں کون ہوں اور کیا چاہتا ہوں. یہ تم نے میرے ساتھ کیا کر دیا قطام. قطام. میرے خیالی پیغمبروں میں سے کسی ایک سے مل رہے ہو، سفید اور آسمانی. چلو اب معجزہ دکھاؤ تاکہ میں پہلی عورت تم پر ایمان لانے والی ہو جاؤں. کیا کہا؟ کیسا معجزہ؟ کون سا پیغمبر؟ میں تو ہزاروں زخم کھایا ہوا ایک پیاسا ہوں. جاہلیت کا بھٹکا ہوا تم تک کہاں پہنچا ہوں. نیت کرتا ہوں تو تم کو دیکھتا ہوں. رکوع اور سجدہ تمہارے قدموں پر کرتا ہوں. تم میرا خدا بن گئی ہو. حکم دو میں تمہاری اطاعت کروں. تمہیں عشق کے معجزے کی بشارت دیتی ہوں. تم اور میں مسجد کوفہ چلیں گے. وہاں مبعوث ہو کر اپنے جادو عشق سے زمین کو لرزانا ہوگا. اذان صبح میں ابھی کتنا وقت باقی ہے؟ مرغوں نے تیسری بار بانگ دے دی ہے. میں کسی ایک جنگ میں مر چکا ہوں. کون سی جنگ تھی نہیں معلوم. مدتوں سے کوئی خبیث روح اپنے ساتھ لیے پھر رہا ہوں. یہ رات میری تقدیر میں نہیں. خدایا میری عبادتوں کی یہ جزا نہیں تھی. میں نے اپنے واجبات اور مستحبات سے ایک چار دیواری بنائی جس میں معمولی سراغ بھی نہیں چھوڑا، اس خوف سے کہیں سانپ اور بچھو اس کے اندر داخل نہ ہو جائے. میں مر چکا ہوں. اب وہ نہیں رہا جو تھا. تمہاری زندگی تو کل سے شروع ہوگی. میری زندگی میں کل کبھی نہیں آئے گا. مجھے مار دیا جائے گا. قطام مجھے ڈر لگتا ہے. یہ کون تھا قطام؟ نہ ڈرو مرادی، میں نے ایک بلی پالی ہے جس کی شکل انسانوں جیسی ہے اور دل شیر کا. اسے میں تمہارے ساتھ بھیج دوں گی. وہ اکیلا ایک لشکر کو روک سکتا ہے. مسجد کوفہ کے بوڑھے آدمی اپنی جگہ رہے. میری بلی تو 2 پیروں پر چلتی ہے اور ہر طرح کی آواز نکال سکتی ہے. ٹھیک ہے، اٹھ جاؤ. وردان: یہ مرد عرب میری مرادوں کا مرد ہے. تمہیں اپنے دانتوں اور پنجوں سے اس کی حفاظت کرنا ہوگی، ورنہ تمہارا دایاں کان کاٹ کر بائیں ہاتھ پر رکھ دوں گی. قطام، اسی آدمی نے تمہارے باپ. اب مسجد جا سکتے ہو. جاؤ. ایک بار مرنا تیرے لیے بہت کم عذاب ہے. تجھے روزانہ ایک بار قتل کروں گی. حسین! حسین! عباس! میں بھی علی کا بیٹا ہوں. مجھے اہمیت کیوں نہیں دی جاتی؟
ایسے میں مجھے جسارت کا حق نہیں؟ خدایا، کیا ہو جاتا اگر میں بھی زہرا کے بدن سے ہوتا؟ یہ وقت بحث و جدل کا نہیں شہزادے، علی کی جان خطرے میں ہے۔ حسنین و عباس کہاں ہے؟ نخیلا میں لشکر کی آمادگی میں مشغول ہے۔ کچھ پریشان لگتے ہو ادے؟ ان کو کھو دیا محمد، ان کو کھو دیا۔ اچھا، علی تھے؟ ہاں، یہ عجیب و غریب رویہ آخر کاہے کی علامت ہے محمد؟ یہ کام ان کا ہر شب کا ہے، بقول کسی کے علی کی نماز شب محتاجوں کی دلجوئی ہے۔ سن رہی ہو؟ ہاں، یہ میرے دل کی آواز ہے۔ ڈر رہی ہو؟ نہیں؟ اگر ڈر اور خوف زندہ لوگوں میں باقی نہ رہے تو میرے پاس زندگی گزارنے کے لیے کیا رہ گیا؟ زندگی تو ہمیشہ کی گھبراہٹوں کا نام ہے۔ لاؤ تمہارا ہاتھ دیکھوں۔